Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilman nafi'a. Rabbi habli hukma. अब मेरा जो टॉपिक है घर और मोहल्ले का सफाई के बारे में है ना, हम लोग इसे जरा शॉर्टन करें। अब इसके जाने के पहले थोड़ा वक्त आप लोग निकाल के मैं सुबह से जब मेरा टॉपिक के बारे में मैं जब प्रिपेयर कर रही थी, 2 रोज से जब मुझे टॉपिक दिया गया, मैं परेशान थी कि मैं टॉपिक को कैसा बोलूं। पहले मेरे घर को मैं साफ सुथरा करके मैं टॉपिक बात करूंगी तो सही रहेगा, क्योंकि दूसरों को बोलने के पहले हम भी हमारा ऊपर उसे अमल करना है। तो थोड़ा वक्त निकाल के अगर हम जरा आसपास हमारे घर का, हमारा छत और हमारे फैन, हमारे जो फर्नीचर है, जो चीज है, अगर हम आसपास देख लेंगे तो अच्छा है। बात सुनने के पहले हमारा दिल में असर होना चाहिए कि हमारा घर कितना साफ और सुथरा है। हम लोग अक्सर है ना अहमियत देते हैं कि सबसे स्मार्टेस्ट गैजेट मेरे पास होना चाहिए, स्मार्टफोन होना, राइट। हमको मॉडर्न, मोस्ट मॉडर्न अपडेटेड फोन चाहिए रहता है, लैपटॉप है या हमारा आईपैड है या हमारे कपड़े हैं या हमारा लुक्स है। हम लोग अपडेटेड रहना चाहते हैं। आपका क्या ट्रेंड है, आपका क्या फैशन है। अब ये जो है अब यही चलता है, ये पुराना जमाना का ख्यालात है बोल के हम लोग क्या करते हैं, फैशन के बारे में, हमारे गैजेट्स के बारे में, हमारे फिजिकल अपीयरेंसेस के बारे में ज्यादा अहमियत देते हैं। इस्लाम एक ऐसी दीन है, हम चैलेंज के साथ कह सकते हैं, दुनिया के कौन से मजहब में भी ये अहमियत नहीं दिया गया है पाकी के लिए जितना इस्लाम में दिया गया है। सुभान अल्लाह, इतना अहमियत है पाकी के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अत्तहारा निस्फुल ईमान, तहारत जो है हमारा ईमान का आधा है। ताकि हम लोग इसका अहमियत समझना है कि इतना इंपॉर्टेंस है कि हमारा ईमान का आधा हम हासिल कर लेंगे अगर हम पाकी और सफाई के साथ रहते हैं। अब ये पाकी और सफाई शुरू होता है पहले हमारे दिल से, हमारे दिल पाक रहना चाहिए। हाँ, ये जो सफाई है पहले दिल से शुरू करना है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नमल आमलु बिन्नियात, हर काम का दारो मदार जो है नियत के साथ है। अगर आप करेंगे एक और आप दिल में सोचेंगे एक, तो उसका जो है अजर नहीं मिलता। तो शुरुआत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही अल बुखारी का अव्वल हदीस है ये कि इन्नमल आमलु बिन्नियात, आपकी नियत के साथ ही हर काम का दारो मदार होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो ईमान का पाकी और सफाई जो हमारे लिए इतना एक लिबरेशन है, एक फ्रीडम है कि सिर्फ अल्लाह ही हमारा खालिक है, मालिक है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये जो ईमान है, जो कलीमा जो हम लोग कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही मुस्लिम का रिवायत है। ये जो ईमान है हमारा, जो फेथ है, इसे एक झाड़ के साथ मिसाल देके कहते हैं, एक ट्री के साथ। ट्री अगर एक झाड़ है तो उसे कई शाखें होते हैं, तो सबसे अव्वल शाखे, सो फर्स्ट द टॉप मोस्ट ट्रंक, द ट्री ट्रंक है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। ये कलीमा तैयबा जो है, ये झाड़ का शाख का जो है सबसे अव्वल शाख है, सबसे लास्ट शाख। मुख्तलिफ हदीस हैं कि 60 से बढ़ के शाख है या 70 से बढ़ के, डिफरेंट हदीस, मोर देन 60 ब्रांचेस आर देयर, मोर देन 70 ब्रांचेस आर देयर, अल्लाहु आलम, उसमें हम लोग नहीं जाएंगे। मगर ये जो है, जो अब कॉमन मुत्तफकुन अलैह हदीस में जो कहा गया है कि सबसे अव्वल शाख है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ए कलीमा तैयबा। सबसे आखिरी शाख ये है कि किसी को तकलीफ देने वाली चीज को हटाना, दूसरों को तकलीफ पहुंचाने वाली चीज रास्ते से हटाना। ये हमारे ईमान का जो ये एग्जिबिशन है, जो हम लोग दूसरों को दिखाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, जो अल्लाह के ऊपर ईमान लाते हैं। सबसे लास्ट ट्रंक, ब्रांच है दूसरों को तकलीफ देने वाली चीज रास्ते से हटाना। आप लोग तो ये सुन के रहेंगे, ये मुत्तफकुन अलैह सही सित्ता पूरे हदीस में शामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब एक आदमी चल के जा रहा था रास्ते से, तो वहां पे देखा कि एक कांटे का झाड़ गिरा हुआ है, तो वो झाड़ को उठा के तकलीफ पड़ के वहां से हटाता है, इस नियत से
کہ یہ دوسروں کو تکلیف نہ پہنچائے. تو یہ چھوٹا سا ایک کام سے جو ہے اللہ اسے راضی ہو گیا اور اللہ اس کو بخش دیا اور اس کو جنت واجب کر دیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث ہے. میرے پیارے بہنوں، یہ تو ہم لوگ بہت بار سن چکے ہیں اور جانتے ہیں. اس حدیث کا ہے نا آپ دوسرے اینگل سے، ایک لیٹرل اینگل سے آپ لوگ اس کو دیکھیے. اگر راستے میں جانے والے لوگوں کو تکلیف دینے کا چیز ہٹانا ہمارے لیے جنت واجب کر دیتا ہے، ذرا سوچئے اگر دوسروں کو تکلیف دینے والی چیز اگر راستے میں ڈال دیے تو اللہ ہمارے سے کتنا ناراض ہوئے گا. اللہ ہے نا ناخوش، ہم لوگ کتنا اللہ کو ناخوش کریں گے. تو اگر ایک طرف دیکھتے ہیں کہ اللہ جنت واجب کرتا ہے، دوسروں کو تکلیف دینے والی چیز راستوں سے ہٹائے، تو اللہ ہم کو محفوظ رکھے. اللہ کتنا نہیں ناراض ہوئے گا اور ناخوش ہوئے گا اگر ہمیں دوسروں کو تکلیف دینے کا چیز راستے میں ڈال دیے. اسلام میں جو ہے ہر چیز کے لیے ہمارے واسطے گائیڈنس ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب محلوں کے بارے میں بولنا ہے تو اس عنوان پہ میں آپ کو یہ پیش کرنا چاہتی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں اگر آپ سڑک پہ اگر راستے سے جا رہے تو راستے کا حق ادا کرو. تو صحابہ اکرام سمجھے نا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہے نا ہم کو سمجھائیے راستے کا حق کیا ہے. ذرا سوچ کے دیکھیے، راستہ جو ہے از اے نان لیونگ تھنگ، اس کو جان بھی نہیں ہے، مگر اسلام میں اس کا بھی اہمیت دیا گیا ہے. آپ سڑکوں کا راستوں کا بھی حق ادا کرو. جب سوال کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستے کا حق کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ نظر نیچے رکھ کے چلیے. آپ ایسے جگہ پہ نہ رکیے کہ دوسروں کو تکلیف پہنچائیں گے. آپ ایسے جگہ پہ نہیں بیٹھیے کہ دوسروں کا راستہ کو ہے نا آپ روکیں گے. آپ نظر نیچے رکھتے ہوئے چلیں گے. اگر آپ رکنا ہے تو ایک جگہ پہ ایسے جگہ پہ رکیے کہ دوسروں کو تکلیف نہ پہنچانا. اگر کوئی آپ کو سلام دیتا ہے تو آپ سلام کا جواب دیجیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے جو یہ روایت ہے میرے پیارے بہنوں اور مائوں، ہمارے محلہ جو ہے، گھر کو آنے کے پہلے محلہ کے بارے میں سوچیں گے. سڑکوں سے، نکڑ سے، راستے سے ہی محلہ بنتا ہے. تو ہمارا فرض ہوتا ہے جب محلے کے راستہ سے ہم لوگ جاتے ہیں تو دوسروں کو تکلیف نہ پہنچانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت یہ ہے کہ آپ راستوں کو نہ دوسروں کو تکلیف دے جیسا راستوں کو نہ موجھیے. ڈو ناٹ بلاک دا ویز. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے. اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں اگر کچھ میت ہے یا کچھ جلوس اٹھانا ہے یا کچھ سیلیبریشن ہے تو پہلے کام کیا کرتے ہیں، راستے کو روک دیتے ہیں. ہم لوگ راستے پہ نا بلاک ڈال دیتے ہیں. یہ اسلام میں ہمارے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ ہم کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچانا. ہم لوگ سوچیں گے کہ یہ تو ٹریفک پولیس کا کام ہے، یہ تو جو ہے ہمارا ذمہ داری نہیں ہے، گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. گورنمنٹ اور ٹریفک پولیس اور اتھارٹیز کے بارے میں سوچنے کے پہلے یاد رکھ لیجئے ہم خود اتھارٹی ہیں. اللہ ہم کو اتھارٹی بنایا ہے. تو ہمارا اتھارٹی، کیونکہ ہم ایسے قوم ہیں سبحان اللہ جو اللہ کہتا ہے کنتم خیر امہ، آپ سب سے بہترین قوم ہو. تو سبحان اللہ ہم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے رسول کے امت ہیں. تو ان کے جو ہے روایت ہے اس کے مطابق چلنا ہمارے پر فرض بنتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اب راستوں کو نہیں بلاک کرنا چاہیے تاکہ دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچانا. اکثر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اگر گھر میں کچھ فنکشن ہے تو راستہ کو بلاک کر دیتے. کچھ اچھی بات ہے یا کچھ جشن ہے، گھر میں کچھ سیلیبریشن ہو رہا ہے اس ایریا کا، تو راستہ کو بلاک کر دو. یہ سخت منع کیا جاتا ہے اسلام میں. ہم راستے کو نہیں بلاک کرنا چاہیے، کیونکہ اگر کسی کا ایمرجنسی ہے، کوئی ایمبولینس جانا ہے یا کسی کو ہے نا ایک چیز جا کے پہنچانا ہے یا کسی فیملی کا جو ایمرجنسی ہے ان کو جا کے پیغام دینا ہے، تو اگر ہم راستہ بلاک کر دیں گے اور اس کے طرف سے کسی کو پرابلم ہو گیا تو اس کا جواب دار ہم بنیں گے. اللہ ناخوش ہوتا ہے. اللہ کے ناراضگی سے ہم لوگ محفوظ رہنا چاہیے. محلوں کے جو ہے دوسری بات میں ایک دم فکر سے کہتی ہوں اور شرمندگی کے ساتھ یہ بات کہتی ہوں. میں چنئی میں رہتی ہوں، تمل ناڈو میں. اکثر یہ کہا جاتا ہے جہاں جہاں مسلمان علاقہ ہے وہاں گندگی زیادہ رہتا ہے. جہاں جہاں مسلمان زیادہ رہتے ہیں کچرا پورا لا کے روڈ میں پھینک دیتے ہیں. جہاں جہاں مسلمان علاقہ ہے وہاں پہ جا کے کلین کرنا ناممکن ہے. یہ ایکسنورا بول کے ایک آرگنائزیشن ہے چنئی میں مشہور ہے، جو روڈوں کو سڑکوں کو سب پاک کرتے ہیں اور وہاں پہ ہے نا جھاڑاں کو لوگ ہے نا پیرتے ہیں. تو ان لوگوں کی طرف سے ہم کو ریکویسٹ آتا ہے کہ آپ جب بیان کرتے ہیں تو آپ کے محلے کے لوگوں کو، خاص کر جہاں پہ مسلمز کانسنٹریٹڈ ہے،
उन लोगों को प्लीज आप जरा उनको तवज्जो, ये कचरा है ना रोड में नहीं फेंकना बोलो, ये हमारे तकलीफ के लिए नहीं बोल रहे, उन लोगों के सेहत पे असर होता। अगर कचरा ज्यादा भर जाता तो वहां पे अब तो कोरोना का हम लोग सब अभी जिंदा मिसाल है, हम लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि एक आंख को ना दिखा हुआ एक जर्म के तरफ से पूरा दुनिया परेशान है। तो ऐसे वक्त में हम लोग ज्यादा तवज्जो देना चाहिए कि हमारे मोहल्लों को साफ सुथरा रखना। अक्सर क्या होता, घर को पूरा पाक करके कचरा को बन के जाके बाहर सड़क में फेंक देते। वो सड़क कहाँ है? हमारे घर का दहलीज में है। और तो वो क्या होता, वहां पे कचरा भरता और वो कचरे में पूरा मक्खियां बैठते, वहां पे कुत्ते आते, वो पूरा है ना, अगर बारिश पड़ता तो और कीचड़ भर जाता, और तो उसमें से है ना वापस हमारे घर का अंदर ही आता है। तो यहाँ पे मुसलमान जो है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इतना बेहतरीन दीन के जो है हम लोग, अल्लाह हमको चुन के इसमें पैदा किया है, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि मोहल्ला को पाक साफ रखना है। अगर कचरा फेंकना है तो भी उसका तौर तरीका है। अब तो बायोडिग्रेडेबल है ना डिफरेंसेस देते हैं, अक्सर जगह में कैसा है पता नहीं है, मगर यहाँ पे है ना थोड़ा सिलेक्टेड एरियाज है यहाँ पे रेड कचरे का डस्टबिन रखते हैं जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, और ग्रीन कचरे का जो डस्टबिन रखते हैं जिसमें बायोडिग्रेडेबल है। ऐसे के किचन का जो है कचरा जो निकलता है जो रिसाइकल कर सकते हैं उसको बायोडिग्रेडेबल में डालते हैं, और नॉन बायोडिग्रेडेबल जो प्लास्टिक है, जो कैंस है, जो उसको नहीं रिसाइकल करते हैं उसको रेड में डालना है। ऐसा कचरा फेंकने में भी है ना लोग आज एजुकेट करते हैं। ये तो ऑलरेडी हमारे दीन में है कि कचरा कैसा फेंकना है, ऐसा उठा के नहीं डालना है बाहर, दूसरों को तकलीफ पहुंचाएगा। इसमें ज्यादा गौर करना है, क्योंकि ये मैं और ये बात ज्यादा अहमियत देकर यहाँ पे बोलती हूँ, क्योंकि हम लोग सब खवातीन हैं, हमारी जिम्मेदारी ज्यादा है साफ सुथरा रखना, नहीं क्या? हमें उसका है ना जिम्मेदारी लेते हैं, ये नहीं कि सिर्फ हमारी जिम्मेदारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जब बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास सवाल किया गया तो आप आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा जवाब देते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में रहते हैं तो घर के काम में हाथ बटाते हैं, हमको मदद करते हैं, घर का काम में भी है ना शामिल होते हैं। तो ये काम सिर्फ खवातीन के नहीं, सबका है, पूरे फैमिली का है, मगर अगर हमको जानकारी आता है तो हमें सबको ये बात पहुंचा सकते हैं। तो मोहल्ले को साफ सुथरा रखना हमारे ईमान का एक निशानी है। दूसरों के ऊपर कचरा फेंकना, इतना तक बोला गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत है, कहाँ पे थूकना है। सुभान अल्लाह, इतना बेहतरीन दीन है, सुभान अल्लाह। रसूल के देखिए किस को है ना ऐसा एक गाइडेंस मिलता है जहां पे इस्लाम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर चीज के बारे में गाइडेंस है, कहाँ पे थूकना बोल के हमको सिखाते हैं। मैं ये भी है ना एकदम शर्मिंदगी के साथ पेश करती हूँ, खासकर जो बीड़ा खाते हैं, सोच लेते हैं कि पूरा सड़क उनका है, बीड़ा खाते हैं खुद के मजा के वास्ते, खुशी की बात है, आपको नको खाओ बोलते नहीं, मगर जब खाते हैं ये नहीं सोचो कि कहां भी मैं थूक डालूं। आप ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिम्मेदार हैं, हमको थूकने में भी सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं आप ऐसे जमीन पे थूको जो मट्टी का जमीन है, ताकि वो अब्जॉर्ब कर डालेगा और दूसरों को तकलीफ नहीं पहुंचेगा। आप है ना पत्थर का जगह में और दरख्त के पास नहीं थूकिए, क्योंकि वो अब्जॉर्ब नहीं होता। अगर दरख्त के पास आप थूकेंगे तो उस झाड़ को भी तकलीफ होता है और अनहाइजीनिक है, ये नापाकी का एक निशानी है। और अगर आप पत्थर में थूकेंगे, अगर कोई वहां से चल के जाता है तो उनका पाँव में गलाजत लग जाता है और आप उसके जवाबदार हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर आप थूकना है भी तो इसमें भी देखो कितनी खूबसूरती है, देखो ऐसे जगह थूको जहां पे लोग चलेंगे नहीं और मट्टी का जमीन रहेगा और वो अब्जॉर्ब कर लेगा और दूसरों को तकलीफ भी नहीं होता। सुभान अल्लाह, ऐसी चीज है हमारे दीन में, हर चीज के लिए गाइडेंस है। तो ये मोहल्ला के साफ सुथरा करना इंशाल्लाह ये प्रोग्राम की तरफ से आप सबके पास मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, हम ऐसे मिसाल देने वाले कौम बनना है, ऐसे एक एग्जेम्पलरी कम्युनिटी बनना है कि लोग कहना है अरे वो मुसलमान जहां पे रहते हैं वो इलाका सबसे क्लीन इलाका है, मुसलमान जहां पे रहते हैं वहां सबसे मोस्ट हाइजीनिक इलाका है। मुसलमानों से देख के आप लोग सीखो कचरा कैसा फेंकना, मुसलमानों से देख के आप लोग सीखो सड़कों पे कैसा चलना, मुसलमानों से देखो आप लोग सीखो सड़कों में है ना कैसे लोगों के साथ पेश आना, गुफ्तगू नहीं करना है।
सड़कों में खड़ के है ना एक दूसरे से बात नहीं करना है, रास्ता नहीं रोकना है। ये जो है मोहल्ला का जो, क्योंकि हम टाइम पे वक्त पे खत्म करना बोल के हुक्म दिया गया है, तो मैं इसमें फास्ट जा रही हूँ। आपके पास मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग इसका तहकीकात करो और इल्म हासिल करो, मोहल्ला का जो हमारा ऊपर क्या हक है। मोहल्ला जब बोलती हूँ तो पड़ोस भी इसमें आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम आके बोले एक बार, पड़ोस का हक बोलते गए, मैं परेशान हो गया, कहा अल्लाह के पास से वही ना आ जाएगा कि मेरे दौलत है उससे भी जो है एक हिस्सा मेरे पड़ोस को देना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा सोच लिए कि पड़ोस का उतना ज्यादा हक होगा कि मेरे दौलत का हिस्सा में भी उनको एक हिस्सा रखना है, मगर वो वही तो नहीं उतरा। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हमारा पड़ोस का हक सबसे ज्यादा है। आपका जो है, आप जो घर में पकाते हैं, आपका पड़ोस अगर भूखा है और आप पेट भर के खाते हैं तो आप मेरे से नहीं हैं, बोलते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। तो सहाबा करम पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, मैं घर के लिए पकाने का भी उतना मेरे पास हैसियत नहीं है, तो मैं पड़ोस के साथ मैं कैसा बांट के खाऊं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर आप कुछ सालना बनाते हैं तो उसमें कुछ पानी मिला लो और आपके पड़ोस के साथ आप बांट के खाओ। नहीं या रसूल अल्लाह, उसका भी मेरे पास अगर हैसियत नहीं है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐसे तरीके से खाओ कि आपके पड़ोस को मालूम ना हो कि आप खा रहे। खासकर जो बच्चों को खिलौना लाके देते हैं, बच्चों को खाने के लिए लाके देते हैं, तो हमारे बच्चे क्या करते, पहले उठा ले जाके पड़ोस के घर में बताते, देखिए मेरे अब्बा आइसक्रीम लेके आए, देखिए मेरे मम्मी आज बर्गर लेके आए। तो पड़ोस के बच्चों के ऊपर क्या क्या उतरेगा, जरा सोच के देखना है, हमारी जिम्मेदारी है। खैर, ये तो खाने के बारे में है। अहम चीज ये है पाकी सफाई के बारे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आप जब दीवार बनेंगे आपका घर का, इतना ऊंचा दीवार ना बनिए कि आपके पड़ोस के घर को हवा जाने का रुक जाए, जैसा आप दीवार नहीं बनना है। सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहल्ले का हक के बारे में जब हम सुन रहे हैं, आप सोच लीजिए, पाकी के बारे में, सफाई के बारे में हम लोग जब जानते हैं, तो ये भी जान लेना है कि हमारा पड़ोस का हक क्या है, कि हमारे दीवार भी है ना ऊंचा नहीं उठाना, पड़ोसों को तकलीफ होना बोल के, तकलीफ नहीं देना बोल के, हवा ना रुक जाना उन लोगों को, हमारा दीवार भी नीचे रहना बोल के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। जब मैं ये बात कहती हूँ, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, मेरे प्यारे बहनों और मायों और दोस्तों, जरा ये सोचिए, आज सबसे ज्यादा लड़ाई जो है अड़ोस पड़ोस के साथ ही होता है। पड़ोसों से साथ ही हमारे लड़ाइयां शुरू होते। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, अब तो ऐसा हो जाना है कि वो तारीख बन के रह जाना है। हम मुसलमान हैं, हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के जिम्मेदार हैं। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमारे पड़ोसों के साथ अच्छे तरीके से पेश आए। जब ये पड़ोस के बारे में बात आई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके एक साहबी पूछते हैं, या रसूलुल्लाह, अगर मेरे पड़ोस मुसलमान नहीं है तो मैं क्या करूं? पड़ोस के तो बहुत सा हक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए कहते हैं, अगर आपका पड़ोस यहूदी है भी तो उसका हक है। सुभान अल्लाह। जरा सोच के देखे, यहूदी है भी तो उसका हक है। ये नहीं कि सिर्फ मुसलमान पड़ोस, जो भी पड़ोस है, जो काफिर है, जो इस्लाम कबूल के नहीं है, हम अल्लाह करे हमारे अच्छी सलूकी के तरीके तरफ से अल्लाह उनको ईमान के दौलत दे दे, तो हमें उनके अच्छे और बुराई में शामिल होना चाहिए और उनके साथ मोहब्बत से पेश आना चाहिए। ये मोहल्ला का हक है। अब पाकी के बारे में घर को आएंगे। सुभान अल्लाह। घर को साफ सुथरा रखना हमारी फर्ज है, हमारी जिम्मेदारी है। खासकर जब खवातीन इस प्रोग्राम में ज्यादा तादाद में शामिल हैं, तो आपके पास मैं दरखास्त करती हूँ, फर्स्ट जिम्मेदारी ये है, जब पाकी और सफाई के बारे में करना है, तो ये जिम्मेदारी है कि हम बेजरूरी चीज ना जमाए घर में। अक्सर आप देखेंगे, हमको है ना बिजनेस मैनेजमेंट का एक ट्रेनिंग में मुझे सिखाया गया है, अगर आप अच्छे तरीके से बिजनेस करना चाहते हैं तो पहले आपके शू स्टैंड को क्लीन करो, आपका चप्पल का स्टैंड जो है उसको क्लीन करो। अगर आपका चप्पल का स्टैंड पाक रहेगा तो आपका हर काम पाक रहेगा। जब मैं ये बात कहती हूँ, जरा हमें हमारे घर के चप्पल क्या हालत में ही बोल के देखना है, क्योंकि घर का जो हाइजीन अनहाइजीन फर्स्ट चीज जो है चप्पल से ही होता है। अक्सर क्या है, चप्पल से पूरा बस्ती घूमते हैं और सीधा उसी चप्पल के साथ घर के अंदर आ जाते हैं, राइट। तो इसमें भी हमारे लिए तौर तरीका सिखाया गया है। ये पहन के वही नमाज पढ़ते हैं, वहां पे खाना खाते हैं और पूरे बस्ती फिर के आते हैं, उसी चप्पल के साथ आके घर के अंदर घुस जाते हैं। इतना तक के जो बिस्तर लगाया है, जो बेडरूम तक भी वो चप्पल जाता है। तो हम सोच के देखना है,
تو ہمارا چپل جو ہے ویری ویری امپورٹنٹ چیز ہے. اگر ضروری ہے تو کتنا چپل پہنتے ہیں؟ ایک وقت میں کتنا چپل پہن سکتے ہیں؟ صرف 2 پیر دیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ایک وقت میں ایک چپل ہی پہن سکتے ہیں. تو ہمارے پاس ذرا سوچو کہ کتنے چپل ہیں. دعوت کو جانے کے واسطے ایک چپل, بیان کو جانے کے واسطے ایک چپل, مارکیٹ کو جانے کے واسطے ایک چپل, رائٹ. استغفر اللہ ربی. آن لائن میں دیکھ دیتے اور فر آن لائن میں آرڈر کرتے جاتے ہیں. ہم کو حساب بھی نہیں ہے ہمارے پاس کتنے چپل ہیں. اور اس کے اوپر وہ ڈریس کو میچنگ کا چپل, یہ ڈریس کو وہ چپل میچ نہیں ہوتا, وہ ڈریس کو یہ چپل میچ نہیں ہوتا. استغفر اللہ ربی. تو ہمارا ہرس کو پہلے ختم کرنا چاہیے. یہ صرف چپل کے بارے میں کہی ہوں. اگر آپ سوچیں گے لباس کے بارے میں بے حساب ہے, پرس کے بارے میں بے حساب ہے, کلپس کے بارے میں بے حساب ہے. حالانکہ جو حجاب ہے ہم کو سب سے فیسیلیٹیٹنگ لبریٹنگ چیز ہے کہ ہمارا خرچہ کم کرنے کا آسان راستہ ہے. مگر اب جو ہے ہزاروں لاکھوں پیسے اس حجاب میں بھی ہم خرچنے شروع کر دیے کہ میں اسی کتنے بار یہی برقع پہنوں, کتنے بار وہی اسکارف پہنوں, وہ فنکشن کو وہ پہن کے چلے گئی, اسے ریپیٹ نہیں کر سکتی. اگر ہم پاک صاف رکھنا ہے تو فرسٹ ہمارے پاس کم رہنا ہے چیز. اگر کم رکھیں گے تو انکلٹرڈ رہے گا, کچرا نہیں بھرے گا. اگر کم رکھیں گے تو صاف ستھرا کرنے میں ہم کو بھی آسانی پیدا ہوتا ہے. الحمدللہ اگر ایسے مائنڈ سیٹ پہ ہم لوگ آ جائیں گے تو صاف پاکی رکھنا اتنا پریشانی نہیں ہے, ہم کو آسانی سے کر سکتے ہیں. اور گھر کا جو پاکی ہے الحمدللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب آپ بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتے ہیں کہ پکوان میں بھی ساتھ دیے, گھر کے صاف ستھرائی کرنے میں بھی ساتھ دیے, رائٹ. الحمدللہ خود کا سیون کر لیے. بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کا ہے نا سنت ہے کپڑے سلا کے پہنتے تھے. بی بی سعودہ رضی اللہ عنہا کے سنت ہے, جو پھٹا تھا ان کا کپڑے تو ایک بار دیکھ دیے تو آ کے بولتے ہیں تب 12 بار جو ہے ان کا اوپر جو پیچز لگایا گیا 12 بار پھٹ کے تھا, اس کے اوپر سے کپڑے سلا کے پہنے. تو سبحان اللہ, انشاءاللہ اس بیان کے بعد اگر جو بھی آپ آرڈر کرنا ہے تو 1 کو 2 بار سوچ لیجئے کیا مجھے اب یہ ضرورت ہے, کیا ابھی میں لیے تو اس کے میں جی سکتی ہوں, اگر یہ لیے بنا کیا میں جی سکتی ہوں, اگر لینا ہے تو بھی کیا فرض ہے, ابھی امیڈیٹ کیا ضرورت ہے. اور یہ سوچئے یہ مجھ سے زیادہ کسے ضرورت ہے, کیونکہ خاص کر اب جو کورونا کا وقت ہے کتنے لوگ بے روزگار بیٹھے ہیں گھر میں, انکم کا کوئی رستہ نہیں ہے, اتنا غربت کا حالت ہے. تو آپ یہ جو اسراف کرنے میں اسراف نہیں ہے, اگر ضرورت بھی ہے تو 1 کو 2 بار پوچھ لیجئے, خود سے ہے نا سوال کیجئے کہ یہ میں دوسروں کو دیے تو مجھے ثواب مل جاتا, کیا مجھے ضرورت ہے یہ. اگر یہ کوشچن, یہ فلٹر ٹیسٹ آپ رکھیں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کا گھر میں جو کچرا ہے, جو کلٹر ہے, آپ کم کر سکتے ہیں. اور یہ ایک لاسٹ امپورٹنٹ چیز ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے, آپ سونے کے پہلے آپ کے گھر میں جو پانی ہے اسے موچھ کے رکھیے, نمک کو موچھ کے رکھیے, کوئی چیز کو ہے نا کھلا نہیں رکھنا چاہیے. یہ نا الحمدللہ بہت بہترین حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خاص کر جو روشنی دینے والا چراغ ہے اس کے بارے میں بھی ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, تو چراغ کو کیسا رکھنا ہے, کیسا بجھانا ہے, اور پانی کو کیسا موچھ کے ڈاک کے رکھنا ہے, کوئی چیز کو کھلا نہیں رکھنا ہے, خاص کر رات کے وقت میں نمک کو کھلا نہیں رکھنا ہے. اتنی چیز سبحان اللہ اگر آپ حدیث کے روشنی میں دیکھیں گے تو الحمدللہ اتنا بہترین گائیڈنس ہم کو دیا گیا ہے. الحمدللہ اگر اس کے ساتھ ہم زیادہ اندر جائیں گے تو مائنوٹ چیز ہم کو ہے نا بہت اچھا علم ملتا ہے. تو لاسٹ فیو منٹس میں یہ بات بول کے ختم کرنا چاہتی ہوں کہ ٹائم فار ایوری تھنگ اینڈ ایوری تھنگ آن اٹس ٹائم, a place for everything and everything in its place. یہ اکثر ہے نا ہم کو بزنس مینجمنٹ میں سکھایا جاتا ہے, مگر یہ تو آلریڈی ہم کو اسلام میں ٹریننگ دیا گیا ہے. ہر چیز کے لیے ایک وقت ہے اور اس وقت میں وہ چیز ادا کرنا. فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, کیوں وہ وقت میں ہے نا اللہ مقرر کیا ہے. فجر کا ٹائم اسی ٹائم میں آپ نماز ادا کرنا ہے کیونکہ ہم کو ٹائم مینجمنٹ سکھانے کے لیے. ظہر اس وقت میں پڑھنا ہے, عصر اس وقت میں پڑھنا ہے, مغرب کے لیے ایک ٹائم مقرر کیا گیا ہے, عشاء کے لیے ایک ٹائم مقرر کیا گیا ہے. تو اس وقت میں وہ کام کرنا اسلام میں ہم کو بیسک فاؤنڈیشن میں ہی ہم کو ٹائم مقرر کرنا سکھایا گیا ہے, ٹائم کو کیسا مینج کرنا سکھایا گیا ہے. اس کے ساتھ a place for everything and everything in its place, ہر چیز کے لیے وہ جگہ اور اس جگہ میں وہ چیز. اگر یہ رکھ دیں گے تو اکثر اب میں بولتی ہوں تو مجھے بھی ہنسا آتا ہے,
کیا بولتے کہاں کیلی رکھی معلوم نہیں, سب مل کے ڈھونڈو کہاں کیلی رکھ دے. باہر جا کے آتے گاڑی کے کیلی یا گھر کے چابی کہاں پہ بھی رکھ دیتے, اور وہ نکلنے کا وقت ہے نا سب پریشان ہو کے ڈھونڈتے تمہیں کیلی دھری کہ کیا تمہیں کیلی. اگر ایک جگہ مقرر کر دیے ایک کیلی رکھنے کے لیے, ایک باکس انٹرنس کے پاس یا کچھ سیف جگہ میں, ہر انسان گھر کا جو بھی وہ کیلی استعمال کرتا وہ جگہ میں آ کے ڈال دیتا تو کوئی بھی اٹھانے میں ہے نا پریشانی نہیں ہوتی. ویسے ہر چیز کچن مینجمنٹ, ہمارا گھر کا مینجمنٹ, بڑا گھر یا چھوٹا گھر اس بات کا ہے نا کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر آپ کا گھر کو صحیح طریقے سے آپ ڈسپلن کے ساتھ اس کو سیٹ کر دیں گے, a place for everything, everything in its place, ہر چیز کے لیے ایک جگہ اور اس جگہ میں وہ چیز رکھ دیں گے تو آپ کو کلین کرنے میں بھی آسانی پیدا ہو جاتا اور مینٹین کرنے میں بھی آسان پیدا ہو جاتا. تو الحمدللہ ہم لوگ مسلمان ہیں, فخر کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم پاکی کو بیان کرنے والی ذات ہیں. آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز میں ہمارے لیے ایک بہترین مثال ہے. تو اور وہ مثال ہے نا جو ہمارے زندگی میں ہم اپنائیں گے تو اس دنیا میں بھی کامیابی ہے, اس دنیا میں بھی ہمارے لیے پروٹیکشن ہے, اس سب سے بڑھ کے جو ہے اللہ کی رضامندی ہے. تو یہ جو آج ٹاپک کے اوپر میں ہے نا صرف ایک انٹروڈکشن ہی دی ہوں آپ کو, زیادہ ہے نا اس کا کمپلیٹ فل ڈیٹیلز میں جانے کا وقت نہیں ہے. صرف ایک انٹروڈکشن کے لیے آپ کے پاس ایک ٹچ اینڈ گو کچھ بات میں ہے نا بیان کری ہوں. آپ کے پاس میں درخواست کرتی ہوں جب اسلام کے پاکی کے بارے میں, صاف ستھرائی کے بارے میں آپ جاننا چاہیں گے, قرآن اٹھائیے اور حدیث اٹھائیے, اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ہمارا دل پاک رہنا ہے, ہمارے زبان پاک رہنا ہے, ہمارے ایکشن پاک رہنا ہے, ہمارا مال پاک رہنا ہے, ہمارے کمائی پاک رہنا ہے, دوسروں کے ساتھ دینا اور لینا اس میں بھی ہے نا پاکی بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارا جو آس پاس جو جگہ ہے صاف ستھرا رہنا چاہیے. ہمارا نماز جو ہے وضو کے ساتھ شروع ہوتا ہے, اور نماز ایسے جگہ میں پڑھو جہاں پہ پاکی اور پاک اور صاف رہنا ہے, تو وہاں پہ ہی نماز ادا کرنا ہے. تو ہر چیز الحمدللہ تاکہ ہمارے طہارہ طیبہ کلیمہ ہے, 5 وقت کا نماز ہے, زکوٰۃ ہے, روزہ ہے, حج ہے, ہر چیز میں جو ہے فرسٹ امپورٹنٹ چیز ہے کلین رہنا چاہیے اور ہائیجینک رہنا چاہیے اور نیت اچھی رہنا چاہیے. انما العمل بالنیات, ہر کام کا دار و مدار ہماری نیت سے ہے. تو اللہ کے پاس دعا کریں گے, اللہ جیسا چاہتا ہے ویسے زندگی جینا اللہ ہم سب کو نصیب کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے لیے مثال ہیں, ان کے قدموں تلے ان کے سنت کے راستے پہ چلنا اللہ ہم سب کو نصیب کرے. یہ بات بولتے ہوئے ختم کرتی ہوں میرے ٹاپک پہ. انشاءاللہ اللہ ہم سب کو پھر ملنا نصیب کرے. جزاک اللہ خیر. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.